बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। व्यूअर्स, इमरान खान ने पाकिस्तान की आवाम को ऐसा शऊर दिया कि ये सवाल करने से डरते नहीं हैं, चाहे सामने कोई भी हो। पाकिस्तान के अंदर पिछले 1.5 बरस से जिस तरह की फस्तायत आप देख रहे हैं ना, लोगों को तो बाज आ जाना चाहिए, लेकिन लोग बाज नहीं आ रहे। ये सवालात बढ़ते जा रहे हैं। लोग कुदरती तौर पर एक कंपैरिजन करते हैं, चाहे आप स्विट्जरलैंड में वॉक कर रहे हो, पाकिस्तान की जो फिजाओं का मुवाजना किया जाता है। उन्हें मालूम है कि कोई ना कोई आएगा, FIA की चिट्ठी आएगी, उन्हें उठा लिया जाएगा, लेकिन इसके बावजूद लोग सवाल कर रहे हैं। सोशल मीडिया के ऊपर आपने सवाल किया, आपने उसकी आवाज को दबा दिया, VPN का तोड़ निकाला गया। अब तो खबर आ रही है कि VPN को भी मुकम्मल तौर पे पाकिस्तान में इसके ऊपर पाबंदी लगा दी गई है। तो सवाल करना ये इमरान खान ने सिखाया है, और इमरान खान ने पाकिस्तान की आवाम को जो शऊर दिया, अब वो सवाल करने से पीछे नहीं हट रही। इसीलिए पाकिस्तान की हुकूमत से बार बार उनकी कारकर्दगी पर सवाल किया जा रहा है। ये कौम सवाल करने से डरती नहीं है और इमरान खान जवाब देने से नहीं डरता, चाहे सवाल जैसा मर्जी हो और जो मर्जी करे। इमरान खान ने कभी किसी सहाफी को बुलाकर ये नहीं कहा कि अच्छा यार ये 4 सवाल तुम ये पूछना, एक अपनी मर्जी का पूछ लेना। इमरान खान ने पाकिस्तान से बाहर का मीडिया हो, भारत का मीडिया हो, दुनिया के मुख्तलिफ जो आपके जो धड़े हैं उनके अंदर से किसी सहाफ़ी को प्लांट करके भेजा जाए, तब भी इमरान खान उन तमाम सवालों का जवाब देता है। जो सवाल का जवाब इमरान खान ने एब्सोल्युटली नॉट जो दिया, उसका एक रिएक्शन देख ले। क्या ये कोई प्लांटेड सवाल था? हाँ, उधर से प्लांटेड था, लेकिन इमरान खान का जवाब प्लांटेड नहीं था। नडर बेखौफ होकर इमरान खान ने कहा कि एब्सोल्युटली नॉट, हम आपको अड्डे नहीं देंगे। और ये शऊर ही है जिसकी वजह से पाकिस्तान की आवाम जहां हुकूमत पर तनकीद कर रही है, उनकी कारकर्दगी पर सवाल उठा रही है, वहीं पर तहरीक इंसाफ के कायदीन को अब चौराहों में रोक रोक कर पूछा जा रहा है कि इमरान खान की रिहाई के लिए तुम कोशिशें क्यों नहीं करते। इमरान खान का जो पैगाम बाहर आता है, उसका प्लान आता है, इसके ऊपर मिनो अन अमल क्यों नहीं किया जाता। व्यूअर्स, लोगों का यह ख्याल था कि हम इमरान खान का नाम लेते हैं, इमरान खान के नाम के ऊपर हमें वोट पड़ा, लोगों के दरमियान जाते हैं, लोग हमारी इज्जत करते हैं। तो सरकार, ये आपकी इज्जत नहीं है, ये इमरान खान की वजह से लोग आपकी इज्जत करते हैं। जिस दिन आपने कहीं 1% भी गद्दारी की इस नाम के साथ और इसकी कोशिशों के साथ और उस कुर्बानी के साथ जो इमरान खान जेल में बैठकर दे रहा है, तो आवाम आपका घेराव भी करेगी। अभी तो सिर्फ सवालात पूछे जा रहे हैं ना, क्योंकि जो प्लेटफॉर्म आपके पास होता है वहां पे आप 4 नारे लगाते हैं, इमरान खान की रिहाई तक जंग रहेगी। अब जंग कहां लड़ी जा रही है, किसी को कुछ मालूम नहीं। प्लान क्या है, यह भी किसी को कुछ मालूम नहीं है। आवाम जिसका प्लेटफॉर्म ये सड़क है, वो सड़क पर खड़ी होकर आपको रोककर सवाल करेगी और फिर आपका मुहासरा किया जाएगा। व्यूअर्स, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर आप लोगों से बात करें ना, तो हर बंदा एक ही बात कर रहा है कि क़यादत जो है उस तरह से कोशिशें नहीं कर रही। इमरान खान का जो पैगाम था 9 नवंबर के जलसे के हवाले से, उस तरह उसे इंप्लीमेंट नहीं किया गया। डी चौक का जो प्लान था, उसे उस तरह उसके ऊपर अमल दरामद नहीं किया गया। खान साहब उन्हें एक प्लान देते हैं, लेकिन बाहर आकर ये लोग पाकिस्तान की आवाम को उस प्लान से बहुत दूर ले जाते हैं और एक नया प्लान जो है वो तैयार किया जाता है। व्यूअर्स, मैं आपको ना जो पिछले 1 बरस से जो जेल की रिपोर्टिंग हो रही है, ये एक दफ़ा नहीं कई दफ़ा ख़ानदान के जो सोर्सेस हैं उनसे मेरी बात हुई, और फिर इसके अलावा मुसलसल रिपोर्ट कर रहे थे, बता रहे थे कि खान साहब जो गुफ्तगू करते हैं वो पाकिस्तान के मीडिया में आकर रिपोर्ट नहीं होती, और एक नया वर्जन उनकी गुफ्तगू का निकाल कर पाकिस्तान के मीडिया के सामने रखा जाता है। तो ये बहुत सारे रॉन्ग नंबर्स थे इस पार्टी में, जिनकी आहिस्ता आहिस्ता निशानदही हुई, और एक जनरल इंप्रेशन ये था कि जो खान साहब गुफ्तगू करते हैं ना पार्टी के लोगों के साथ, ये बाहर रिपोर्ट नहीं होती। जो लोग इमरान खान को मिलने जाते हैं वो बाहर आकर ना इस बयान के अंदर डंडी मारते हैं और कुछ चीज़ें डिल्यूट कर कर पाकिस्तान के मीडिया के सामने पेश की जाती हैं। उनका सख्त पैगाम आता था, लेकिन उस पैगाम को आवाम तक नहीं पहुंचाया गया, और इससे भी पार्टी को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। अगर आपकी एग्रेसिव अप्रोच होती तो शायद इस वक्त हालात जो हैं वो डिफरेंट होते। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जहां से मार खाई है वो एग्रेसिव अप्रोच है, यानी मंजिल सामने होती है, कोई ना कोई एक ऐसा कदम जो है वो आपको आपकी मंजिल से बहुत दूर कर देता है। अली अमीन गंडापुर ने डी चौक पहुंचने के बाद जो इमरान खान का प्लान था उसके ऊपर अमल नहीं किया, और अब पार्टी के अंदर ये बहुत ज़्यादा कंसर्न जो है पाया जाता है। अब ये जो प्लेटफॉर्म है जी, सड़क जहां पर आप पाकिस्तान की आवाम से गुजर कर आगे जाते हैं अपने स्टेज पर जहां पे आपने खिताब करना होता है, अब उस प्लेटफॉर्म पर आपको रोक के पूछा जाएगा, यानी सड़क पर अब ये आपसे सवाल होगा कि तुम इमरान खान की रिहाई के लिए कर क्या रहे हो। व्यूअर्स, अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं उन्हें इसी सड़क पर रोक लिया गया।
और एक वीडियो उनकी वायरल है, क्योंकि प्लेटफॉर्म हमारे पास तो सड़क ही है ना, आम आदमी के पास क्या प्लेटफॉर्म है? सड़क। तो वो सड़क पे खड़े होकर अब ये सवाल पूछ रहा है अली मीन गंडापुर से कि बताओ कि तुम डी चौक से क्यों वापस गए। एक वीडियो जी उनकी वायरल है और इस वीडियो के अंदर उनसे ये सवाल जो है वो किया जा रहा है। अली मीन गंडापुर ने इस पे काफ़ी जो है वो गुस्से का इजहार भी किया और फिर कुछ बातें उन्होंने पाकिस्तान की आवाम के हवाले से कही हैं और वो एक जस्टिफिकेशन जो है वो हमें देते हुए इस वीडियो के अंदर जो है वो नजर आ रहे हैं। अली मीन गंडापुर से सवाल ये हुआ कि कारकुन नाराज हैं जी, वजियाला डी चौक पर हमें छोड़कर आगे चले गए, उनकी नाराजगी को आप कैसे खत्म करेंगे? अब इसका जवाब ये था कि मैं छोड़कर नहीं गया था, मसलहत थी, मुझे जिन हालात में वहां से निकाला गया या मैं चला गया या मुझे उठाकर लेकर चले गए, तो आप उसे एक्सप्लेन करते। सर इतना गुस्सा करने की क्या जरूरत है? इसी कौम ने आपको हीरो बनाया है, इमरान खान की वजह से आप हीरो बने। इन सवालों का आपको जवाब देना होगा। ये आवाम की अदालत है, ये अवामी सियासत है, ये कोई हाउस ऑफ शरीफ की सियासत नहीं है, ये जरदारी की सियासत नहीं है कि वहां पे कोई सवाल नहीं कर सकता और सब हाथ बांध कर खड़े होंगे। ये हाउस ऑफ शरीफ का दरबार भी नहीं, ये अवाम की अदालत है और आपको इन सवालों का जवाब देना पड़ेगा। अली मीन गंडापुर से सवाल हुआ कि नाराजगी को दूर कैसे करेंगे, उन्होंने हम्बल होकर जवाब देते ना, लेकिन हम्बल नहीं थे। उनकी बॉडी लैंग्वेज क्या कहती है कि अली मीन गंडापुर कहते हैं कि जिनकी बात आप कर रहे हैं वो अपने घरों में बैठे हुए थे, मैं डी चौक पे लड़ रहा था, ये डी चौक में होंगे नहीं होंगे, वो क्यों नहीं थे, घरों में बैठकर इनकलाब नहीं आता। उन्होंने ना ये एक इंप्रेशन जो है वो देने की कोशिश की और जो लोग मुझ पर तनकीद कर रहे हैं मैं जानता हूं कि वो लोग असल में हैं कौन। दोबारा उनसे सवाल किया गया कि अली मीन गंडापुर साहब इनकी नाराजगी को कैसे दूर करेंगे, तो उन्होंने कहा जी कि नाराजगी जाए भाड़ में, और खुद निकलते नहीं है, घरों में बैठकर इंकलाब की बात करते हैं, बाहर बैठकर बातें करते हैं, जो लोग करते हैं। जो जाने वाले साथ थे वो आज भी मेरे साथ खड़े, उन्होंने फिर लेफ्ट राइट अपने लोग जो खड़े थे उनकी बात की। चलें सर, जो घरों में बैठे हैं आप पर तनकीद करें, बहुत बुरी बात है, तनकीद नहीं करनी चाहिए। जिस तरह आप पर तनकीद कर रहे हैं, आपने भी तनकीद उन पर कर ली, ठीक है, बिल्कुल सही है, ये आपका भी हक है कि आप तनकीद करें और खुलकर तनकीद करें। लेकिन कौम को ये तो बता दें कि जो लोग डी चौक पे मारें खा रहे थे वो तो आपके साथ गए, आप उन्हें छोड़कर क्यों भाग गए? जो घरों में बैठे हैं उनकी तो बात ही खत्म हमने कर दी, लेकिन जो लोग आंसू गैस के शेल खा रहे थे आप उन्हें छोड़कर कहां चले गए? लोग आपकी राह देख रहे थे कि आइंदा का लाएमल क्या होगा, प्लान क्या होगा, लेकिन किसी को कुछ मालूम नहीं था। और आप एबटाबाद की और जो मारगला की पहाड़ियों से और पता नहीं मानसहरे की पहाड़ियों से कहां से होते हुए, जंगलात से होते हुए आप कहां से निकले? आप असेंबली के फ्लोर पे नमूदार होते हैं। तो एक जेन्युइन गुस्सा है, लोगों को आपको जवाब देना होगा, लेकिन शायद आपके पास जवाब नहीं था। जब जवाब नहीं होता ना सर, तो आप फिर तनकीद जो है वो बर्दाश्त नहीं कर सकते। तो अपने लीडर से कुछ सीखें। इमरान खान के इर्द गिर्द दुश्मन हैं, इर्द गिर्द ये जो लगड़ बगड़ इमरान खान को इस सियासत में हराने की कोशिश कर रहे हैं, वो ना डरा, ना टूटा, ना वो इनके खौफ से सहम गया, वो आज भी खड़ा है। वो टीपू सुल्तान की जिंदगी जो है वो जी रहा है और वो कहता है कि अगर मुझे मौत आई तो मैं टीपू सुल्तान की जो है वो जिंदगी जिस तरह उसने लड़ते हुए खत्म हो गई और वो कुर्बान हो गया, तो मैं भी ऐसी मौत को जो है वो गले लगा लूंगा। तो अगर आपने सियासत करनी है ना, फिर अवामी सियासत करें, फिर इसके अंदर डरने और घबराने की बात नहीं है और लोगों की बात को तहम्मुल से सुने। मैंने इतनी लंबी तकरीर नहीं करनी थी, लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद मुझे जरूर एहसास हुआ कि आम आदमी का क्या कसूर है। वो आपके पीछे जाता है, नारे मारता है और बदले में उसे क्या मिलता है? आपकी नाराजगी। आप उससे 2 मिनट जो है वो तसल्ली से बात भी नहीं कर सकते। तो अली मीन गंडापुर साहब, ये 2 टोक आपने क्या पैगाम दिया होगा? ये पाकिस्तान की आवाम अब आपको और आप जैसे लोगों को जो है वो जरूर पैगाम देगी। और ये जो सड़क है ना, ये किसी का बाप भी, ये सड़क ना, ये प्लेटफॉर्म आम आदमी से नहीं छीन सकता, क्योंकि सड़क पे खड़े होकर ही आपसे जो लोग हैं ना, वो जब आप इनसे वोट मांगते हैं और वो अपने सवालात आपके सामने रखता है तो आप उन्हें लारे लगा के जाते हैं, आप जैसे सियासतदान। तो फिर ये सड़क पे ही अब ये सवाल होगा और सड़क पे ही आपको इसका जवाब देना पड़ेगा। व्यूअर्स, अली मीन गंडापुर ने तो जो कुछ किया, पार्टी के अंदर से जी कुछ और आवाजें भी उठ रही हैं और ये जो ओवरसीज कम्युनिटी के हवाले से जो मुसलसल कहा जा रहा है कि हमने एफर्ट्स नहीं की, इस पर भी कुछ इंटरव्यूज हुए हैं जी, मैं आपके सामने रख देता हूं। और पहला जो इंटरव्यू है वो सलमान अकबर राजा साहब शहजाद इकबाल के प्रोग्राम में गए और शहजाद इकबाल ने क्या कहा कि आपको इंसाफ अदलिया से मिलना है या सड़कों से? ठीक है जी, सड़क जो आम आदमी का प्लेटफॉर्म है वहां से इंसाफ मिलेगा, या फिर अदलिया जो अब किसी और का प्लेटफॉर्म है वहां से इंसाफ मिलेगा। इंसाफ आम आदमी के लिए नहीं है बल्कि मखसूस टोले के लिए है, चूंकि अदालतों की जो इस वक्त शक्ल हमारे सामने है। इसका उन्होंने जवाब दिया कि आपने कभी अदालतों का हाल देखा है? खुदा का नाम लें, पहले हम ट्रायल कोर्ट को रोते थे,
اب تو سپریم کورٹ اسلام آباد ہائی کورٹ یا ہائی کورٹس جو ہیں ان کی بھی حالت ایسی ہی ہے اور ہمیں ان سے انصاف کی توقع نہیں ہے۔ سلمان اکرم راجہ نے جی 100% بات درست کہی۔ پاکستان کے اندر ٹرائل کورٹس کے اندر یہ تاریخ ہے، اگر آپ صرف عمران خان اسپیسیفک کیسز دیکھ لیں اٹھا کر تو آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ خان صاحب کو ٹرائل کورٹ سے کبھی بھی انصاف نہیں ملا۔ اپیل میں گئے تو آپ کو جو ہے وہاں سے انصاف ملتا ہے۔ ٹرائل کورٹ تو مکمل کمپرومائز ہوتی ہے۔ آپ کسی چھوٹے سے بھی افسر کو بھیج دیں تو وہ فوری طور پہ کہے گا جی جناب دسو کوئی اور کم میرے واسطے، اس نے فوری ہاتھ باندھ کے نا تعظیماً کھڑے ہو جانا ہے۔ تو یہ پاکستان میں ٹرائل کورٹس کا ہوتا رہا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ جج بشیر صاحب جو تھے وہ کہتے تھے کہ خدا کے لیے میری جان چھوڑ دے، میں ریٹائرمنٹ کے قریب ہوں، میری طبیعت ٹھیک نہیں، میں نے گھر جانا ہے اور رات بہت ہو گئی ہے، مجھے جانے دیں۔ لیکن اسی رات جو ہے انہوں نے کارروائی ڈالی اور جج بشیر سے ہی فیصلہ کروایا، آپ کے سامنے ہے۔ تو یہ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے۔ اب تو جی عدالتیں، بڑی عدالتیں بھی انہوں نے کنٹرول کر لی ہیں۔ سلمان اکرم راجہ صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ اس ملک کے حکمران تو طاقتور ہے، یعنی اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ جو چاہیں انہیں کرنے دو، ہم محض غلام ہیں، کٹ پتلیاں ہیں اور ہمیں یہ کہتے ہیں کہ اس کٹ پتلی کے کھیل میں آپ بھی شامل ہو جائیں۔ علی مین گنڈا پور سے جی مذاکرات کے حوالے سے بھی ایک سوال ہوا اور علی محمد خان نے جی ایک انٹرویو دیا اور اس میں مسلسل یہ پوچھا جا رہا تھا کہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے کوئی رابطے میں ہے، تو پھر علی محمد خان صاحب نے جی اس کا جواب دیا کیونکہ علی مین گنڈا پور ایک ایگزیکٹو پوزیشن میں ہے، اس ملک کی ایک پوزیشن ہے، ایک صوبے کے وہ سربراہ ہیں، تو شاید ان کے لیول پر کہیں کوئی گفتگو ہو رہی ہو لیکن پارٹی کے لیول پر کوئی گفتگو نہیں ہو رہی۔ اور یہ انہوں نے جواب دیا علی مین گنڈا پور کے حوالے سے، اور ان کی اس سے پہلے بھی ملاقاتیں ہوتی رہیں اور ظاہر سی بات ہے جی علی مین گنڈا پور جب بھی جیل گئے نا اکیلے ملیں جا کر، ان کے ساتھ پارٹی کا کوئی دوسرا لیڈر نہیں ہوتا۔ یہ بھی ایک بڑا کنسرن اس کے اندر ضرور پایا جاتا ہے۔ اب ٹرمپ کے حوالے سے بھی علی محمد خان سے سوال ہوا کہ زلفی بخاری جو ہیں وہ ٹرمپ کی فیملی سے ان کے قریبی تعلقات ہیں، انہوں نے پکچر بھی ٹویٹ کی، وہ ہاتھ ملا رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کو، تو اس پر علی محمد خان کا یہ کہنا تھا کہ وہ اپنے طور پر اگر کوئی کوشش کر رہے ہیں تو بالکل کریں، لیکن پارٹی کے لیول کے اوپر کسی قسم کی کوئی ایسی کوشش جو ہے وہ نہیں ہو رہی۔ ویورز، پاکستان کے اندر نا عام آدمی، یہ جو میں سڑک کو بار بار آج لے کر آ رہا ہوں نا، کیونکہ سڑک پر جو عام آدمی کھڑی ہے یہ اسے نا کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں، چاہے سیاستدان کوئی بھی ہو۔ اور مجھے یقین کریں علی محمد یہ جو علی امین گنڈا پور کی ویڈیو دیکھنے کے بعد نا ایک دم سے خیال آیا کہ یار اس عوام کے ووٹ پر یہ سیاستدان بنتے ہیں اور اسی ووٹر کو جو ہے وہ آپ کچھ سمجھتے نہیں ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ بھاڑ میں جائیں۔ سر بھاڑ میں نہیں جائیں، اب آپ کو اس کا جواب دینا پڑے گا۔ علی محمد خان نے فائنل کال کے حوالے سے بھی ایک سوال ان سے کیا گیا تو اس کا انہوں نے جواب دیا کہ لانگ مارچ بھی ہو سکتا ہے، دھرنا بھی ہو سکتا ہے، فائنل کال جو ہے ملکی احتجاج کی بھی ہو سکتی ہے، تو اس پر ہم خان صاحب کا انتظار کر رہے ہیں کہ وہ فائنل کال دیتے ہیں۔ ہم خدا کے لیے اس فائنل کال کو مذاق مت بنائیے گا۔ ڈی چوک پہنچنا تھا، پہنچ گئے، اس کے بعد کیا ہوا؟ مذاق ہوا۔ آپ نے پنڈی پہنچنا تھا، نہیں پہنچ سکے، مذاق ہوا۔ کچھ حکومت نے مذاق بنایا، کچھ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے مذاق بنانے کی احتجاج کو کوشش کی، خیر تو وہی کر رہے ہیں، لیکن اب اس فائنل کال کو مذاق مت بنائیے گا، کیونکہ اگر آپ یہ کرنے میں کامیاب ہوگے نا، فائنل کال کو بھی مذاق بنانے میں کامیاب ہوگے جس طرح کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اب تو میں یہ لفظ استعمال کرتا ہوں جی کہ پاکستان تحریک انصاف کی سیکنڈ ٹیئر، تھرڈ ٹیئر کی جو کوششیں عمران خان کی رہائی کے لیے، کوششیں مبینہ کوششیں ہیں اور وہ نہیں چاہتے کہ عمران خان کی رہائی ہو، اور جتنا انہیں لائم لائٹ اور جتنا انہیں اس وقت پروٹوکول مل رہا ہے تو اوبیسلی جس کی وجہ سے یہ تمام بہاریں ہیں، وہ اگر میدان میں خود آ گیا تو پھر لوگوں کا احتساب ہوگا اور موقع پر ہوگا، اور موقع پر جزا اور سزا کا جو ہے وہ باقاعدہ فیصلہ ہوگا، تو پھر کیوں لوگ ایسا کریں گے؟ تو رونگ نمبرز کو پہچانیں اور ان لوگوں سے سوال کریں، جہاں ملے، جو پی ٹی آئی کا آپ کو بندہ ملے نا، جو بھی قائدین ملے، آپ ان سے ضرور سوال کریں۔ پنجاب کی قیادت سے بھی سوال کریں، کہاں ہے پنجاب کی قیادت؟ کیوں احتجاج جو ہے وہ نہیں کیا جاتا؟ ان سے بھی سوال کیا جائے، چونکہ یہ عمران خان کی رہائی کا معاملہ ہے۔ عمران خان رہا ہو گیا نا سر، تو سارا نظام جو ہے نا وہ ایک ایک کر کے ٹھیک ہوتا جائے گا، اور تمام چیزیں عمران خان کی رہائی سے جڑی ہوئی ہیں۔ باقی یہ 26ویں ترمیم، 28ویں ترمیم، یہ 101 ترمیم بھی کر لینا تو اس کا کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اگر عمران خان کی رہائی جو ہے وہ ہو جاتی ہے، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو عمران خان کی رہائی کے لیے پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے وہ کوششیں کرنی ہے۔ خان صاحب نے نا ایک تقریر کر دی نا باہر آ کر، یا ان کی ایک جھلک باہر، وہ جیل سے باہر آ گئے، تو پھر قوم انقلاب جو ہے وہ خود ہی لے آئے گی۔
تو قوم کو دور کرنے کے لیے یہ تمام کوششیں، ان کو آپ نے اس پہ نظر رکھنی ہے، اور یہ جو بریک واردات ڈالی جا رہی ہے نا، اس واردات کو کامیاب نہیں ہونے دینا، پاکستان کی عوام کبھی بھی نہیں ہونے دے گی۔ اور اسد کیسر صاحب نے بھی کچھ گفتگو کی ہے، 2 جملے ان کے میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ایک تو ثوابی جلسے کے حوالے سے وہ یہ کہتے ہیں کہ متحرک کرنا مقصود تھا پاکستان تحریک انصاف کے ورکر کو۔ سر یہ صرف ورکر نہیں آتا میدان میں، آپ کے جلسوں میں پاکستان کی عوام آتی ہے۔ اب کیوں پاکستان کی عوام اور اپنے کارکنوں کے درمیان کی تفریق ڈال رہے ہیں لفظ استعمال کر کے؟ کارکن متحرک ہے، عوام بھی متحرک ہے۔ عوام کو متحرک کرنے کے لیے آپ کے ان جلسوں کی ضرورت نہیں ہے۔ جس دن کوئی قابل بھروسہ شخصیت اب عمران خان کا پیغام لے کر آ گئی نا کہ نکلو باہر، اور جب تک میری رہائی نہیں ہوتی اور جب تک یہ حکومت نہیں کرتی سڑک پہ رہنے نا، لوگ اپنے گھروں کو واپس نہیں جائیں گے۔ تو یہ جلسوں کی مرہون منت یہ تحریک نہیں ہے، آپ نا پاکستان کی عوام کو انڈرمائن کر رہے ہیں۔ 8 فروری کو اس سے برے حالات تھے نا، لوگوں کے گھروں پر چھاپے مارے جا رہے تھے، لوگوں کے بچوں کو اٹھایا جا رہا تھا، انٹرویوز ہو رہے تھے، سامنے لا کر کسی بھی اینکر کے بٹھا دیا جاتا لوگوں کو اور کہا جاتا کہ 2 انٹرویو عمران خان کیسا ہے۔ کئی لوگ آئے، فاروق حبیب اینڈ سب ہسٹری ہو گئے، صداقت عباسی آپ کے سامنے، کتنے انٹرویوز ہوئے۔ اس سے برے حالات تو نہیں تھے، لیکن قوم آٹومیٹکلی آٹو پہ متحرک ہوئی تھی۔ انہوں نے جا کر ووٹ ڈالا، عمران خان کے کردار کو ووٹ ڈالا، اور آپ کہتے ہیں کہ ہمیں جلسے اس لیے کرنے پڑے تاکہ ہم یہ غلط فیصلے ہوئے ہیں۔ مان لیں جیل سے خبر آ رہی ہے کہ خان صاحب نے کہا تھا کہ یار ایک گیدرنگ کر لو تاکہ ایکٹیویٹی نظر آئے کہ عوام جو ہے وہ ہے، لیکن کیا فائدہ ہوا؟ کوئی آئندہ کی کال نہیں ہے، 1 کال 2 کال۔ وہ شیخ وقاص اکرم صاحب کی گفتگو سن لیں، کبھی وہ ہاتھ ایسے ہلاتے تھے، پھر وہ ہاتھ ایسے ہلاتے تھے کہ 1 کال آئے گی، 2 کال آئے گی، کئی کالز آئیں گی۔ سر کئی کالز نہیں، صرف 1 ہی کال کا انتظار ہے پاکستان کی عوام کو، اور پھر تحریک اور انقلاب آئے گا۔ اور آپ کیوں پاکستان کی عوام کو انڈرمائن کرتے ہیں؟ یہ آپ کی گفتگو سے مجھے تو یہ چیز سمجھ میں آئی ہے کہ آپ سے یہ سوال ہونا چاہیے۔ ویورز، خان صاحب کے کیسز، نورین نیازی جو ہیں ان کی بہن، انہوں نے تفصیلات اسلام آباد ہائی کورٹ سے درخواست کی ہے، اور آج جسٹس ارباب محمد طاہر جو ہیں نورین نیازی کی درخواست پر سماعت کریں گے۔ اور نورین نیازی، جن کو نہیں معلوم میں بتاتا ہوں، یہ حسان نیازی کی والدہ ہیں، اور یہ وہی بہن ہے جو اڈیالہ جیل کے باہر تنہا عمران خان سے ملاقات کے لیے گئی، اور پارٹی میں سے کسی کو شرم نہیں آئی کہ کوئی ان کے ساتھ چلتا اور ان کے ساتھ جو ہے وہ کھڑا ہوتا۔ بالکل تنہا وہاں پہ کھڑی ہوئی تھی۔ اب میں ویورز آپ کو نا ایک خبر اور بھی دے دیتا ہوں، اور یہ سوئٹزرلینڈ سے جی خبر ہے۔ ایک تو جو مریم بی بی ہیں اور ان کے والد محترم جو ہیں، وہ 12 نومبر کو لندن جائیں گے، یہ خبر بتائی جا رہی ہے جی اس ذرائع سے۔ اور پھر جو شاہی قطری خاندان ہے، یہ بھی رپورٹ ہوا ہے کہ ان کے اعزاز میں کھانا دیا گیا ہے، اور گلے میں جی ان کے انفیکشن ہے، اور جس کے لیے وہ سوئٹزرلینڈ علاج کروانے گئی ہیں۔ اب مجھے حیرانگی یہ ہے کہ اگر گلے کی انفیکشن ہوتی ہے تو اوبویسلی اس کا ایک ٹائم پیریڈ ہے، اور اینٹی بایوٹکس ہیں، آئی ڈونٹ نو اس کی نیچر کیا ہے، میں ایویں اسپیکولیٹ نہیں کرنا چاہتا، لیکن پاکستان میں کیا گلے کی انفیکشن کا کوئی علاج نہیں ہے؟ اور ہاؤس آف شریف نا ہمیشہ اپنا مذاق خود بنواتا ہے۔ یہ جو سڑک ہے نا، یہ سڑک عام آدمی کا پلیٹ فارم ہے، اور اس پلیٹ فارم پہ کھڑے ہو کے تنقید بھی ہوگی، سوال بھی پوچھیں گے لوگ، احتجاج بھی کریں گے، اور کسی بھی سرزمین کا یہ قانون آئین آپ کو اجازت دیتا ہے کہ آپ احتجاج کریں، آپ اسے روک نہیں سکتے۔ ہماری طرح نہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے باہر لکھا ہوگا نقل و حرکت کی اجازت، تنظیم سازی کی اجازت، انجمن کی اجازت، آزادی اظہار کی اجازت۔ یہ صرف لکھنے کی بات نہیں ہے، بلکہ ہم ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ ہم نے باؤ جی کے اوپر بہت ساری تنقید برطانیہ میں ہوتے ہوئے دیکھی۔ باؤ جی جب بھی باہر نکلے نا، لوگوں نے ان کا محاصرہ کیا ہے۔ 4-5 لوگ ان کے اپنے بھی ہوں گے جو گلے ملتے ہیں پاکستان سے، لوگ جو ان کی پارٹی کے آتے ہیں، انہیں جو پارٹی جو ظاہر سی بات ہے جن کے قائد ہیں تو انہیں عزت و احترام دیا جاتا ہے، لیکن میجورٹی اوورسیز کمیونٹی جو ہے وہ تنقید کرتی ہے۔ اگر یہ معاملہ پاکستان میں ہوتا تو شاید لوگ جو ہیں ان کے ساتھ کیا سلوک ہونا تھا آپ کو بخوبی معلوم ہے، لیکن یورپ کے کسی بھی ملک میں، دنیا کے کسی حصے میں، یہ جو سڑک ہے نا، جو عام آدمی کا پلیٹ فارم ہے، وہاں پہ آپ لوگوں کو روک نہیں سکتے۔ سوال بھی ہوگا، تنقید بھی ہوگی، احتجاج بھی ہوگا۔ یہ خاتون جس نے ایک کیمرہ پکڑا، موبائل فون میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا کہ ایک پوائنٹ آف ویو شاٹ ہے، وہ سڑک کراس کرتی ہے، نواز شریف صاحب، ان کی بیٹی کو دیکھنے کے بعد فارم 47 کا نعرہ لگایا جاتا ہے،
तनकीद की जाती है। वो गाड़ी में बैठते हैं, चले जाते हैं, और फिर जो हमारे चीफ सेक्रेटरी साहब थे वो बड़े गौर से पूरा स्कैन करते हैं कि ये बीबी कौन है। फिर सोशल मीडिया पे कुछ जो प्लेटफॉर्म्स, जो अकाउंट्स हैं, उनकी तरफ से ही कहा जा रहा है कि जनाब ये फेक वीडियो थी, और फिर उसके मुकाबले में ना एक नई वीडियो लॉन्च की गई है। अच्छा, इस वीडियो के अंदर ना बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि कुछ दोस्तों ने ये लिखा कि कल पीटीआई के लोगों ने एक जाली वीडियो को जो है सर्कुलेट किया, असल वीडियो अब आ गई। हालांकि मरियम के अगर आप वो लॉन्ग कोट जो उन्होंने पहना हुआ है कपड़े देखें, और फिर उसमें कल चीफ सेक्रेटरी साहब थे, वो भी आपको इस वीडियो में नजर नहीं आएंगे। अब एक वीडियो और आई है जी, और इन्होंने क्या किया, इन्होंने ऑब्वियसली जिस तरह से तनकीद हो रही थी, इस तनकीद को शायद इन्हें बुरा लगा। ऑब्वियसली आप जब बाहर जाएं और लोग आपको इस तरह से गुफ्तगू आपके साथ करें, नारे लगाएं, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा दुख तो होता ही है। मुकाबले में जी एक वीडियो आई है, और इस वीडियो के अंदर मैं आपको पहले ये वीडियो दिखाता हूं कि असल में हुआ क्या। ये है वो खानदान जो अपने खर्चे पे अपनी जेब से दुनिया के हर कोने में जाता है, हजारों लोगों का इलाज करवाता है, हजारों गरीबों के चूल्हे जो है इस खानदान की वजह से चलते हैं। वो 2 टके का न्याजी जिसकी औकात ये है कि वो इनके घर के सामने बैठ के इनसे भीख मांगता था। ये है वो नवाज शरीफ जिंदाबाद, नवाज शरीफ जिंदाबाद, बीबी मरियम नवाज शरीफ। अच्छा, मैंने ना आखिरी तक आपको इसलिए सुनाई, कल को कोई ये ना कहे जी कि देखो अद्धी गल इन्होंने सुनाई है, तो मैंने पूरी बात आपको इसलिए सुना दी ताकि बैलेंस रिपोर्टिंग भी जो है वो होती रहे। व्यूअर्स, हुआ ये है कि ये साहब जो हैं, इससे पहले एक तस्वीर और भी सर्कुलेट मीडिया पे कर रही है जहां पे ये बैठे हुए थे, कपड़े वही पहने हैं, टाई वही है। अब ये उससे पहले की है या उसके बाद की है, ये देखना होगा कि ये पहले मुलाकात हुई या बाद में मुलाकात हुई। हमने नवाज शरीफ साहब को मुतादिद दफ़ा बरतानिया के अंदर जब भी उनसे सवालात पूछे, हमें कभी उसका जवाब नहीं मिला। मखसूस एक शख्सियात हैं जो सवाल करती हैं, पर्चियाँ हाथ में होती हैं, और आज आपको पाकिस्तान में मुख्तलिफ जगहों पर बाबूजी की खिदमत करते हुए नज़र भी आ रही होंगी, पार्टी की खिदमत करते हुए नज़र भी आ रही होंगी। तो ये साहब, मुझे जो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ हुई, इन्होंने कहा जी कि ये ख़ानदान देखें जी, ये कई ख़ानदानों का चूल्हा जो है इस ख़ानदान की वजह से चल रहा है। सर, रब्बुल इज़्ज़त के इख्तियार में है रिस्क देना, किसको कितना अता करना है, ये उसका फैसला है। अगर इंसानों के इख्तियार में होता ना, तो ये दुनिया जो है ना, इसमें बड़े बड़े जाबिर और ऐसे ऐसे लोग आते जो सारा रिस्क जो है ना वो अपने घर ले जाते, अगर इंसानों के हाथ में होता। जस्ट इमेजिन करें कि वक्त का जो हुक्मरान है उसके फैसले से आपको अगर रिस्क मिलता तो दुनिया की शक्ल क्या होती। अल्लाह ताला ने ये इख्तियार अपने पास रखा, ये राज़िक खुदा की ज़ात है। आप किसी की मोहब्बत में, किसी के लिए जो कुछ पहले हुआ उसके एक रिएक्शन के तौर पर एक रिएक्शनरी वीडियो बनवाई, और उसमें आप ये कहें कि इसकी वजह से कई ख़ानदानों के चूल्हे जलते हैं। सर, एटलीस्ट मैं तो ये से बाय नहीं करूँगा। एक तो इस वीडियो को तो वैसे ही कंडेम करना चाहिए। आप बाबूजी की मोहब्बत में इस हद तक आगे निकल जाएंगे, ये आप ही कर सकते थे, ये शऊर वाले लोग नहीं करते। शऊर वाले लोग सड़क पकड़ेंगे और सड़क पर फिर एहतजाज होगा, सवाल होगा, तनकीद होगी। फिर इंटरेस्टिंगली देखें जी कि मरियम भी रुकी, उन्होंने हाथ ला के ऐसे जो है शुक्रिया अदा किया मुस्कुराते हुए। नवाज शरीफ साहब ने भी उनको जो है वो शाबाश देने की कोशिश की। तो सर, ये तो कोई नेक्स्ट लेवल है। पाकिस्तान के अंदर लोग इसको सच्ची वीडियो कह रहे हैं, जो कल थी उसे झूठी वीडियो कह रहे हैं। तो शऊर शायद यहाँ पर अभी नहीं आया, आ जाएगा तो हालात ठीक हो जाएंगे। अपना ख्याल रखिएगा, आपसे जल्द मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह के बाद।